Microsoft Access is a very difficult program of Microsoft Office, which is like a crab. Once a crab picks from their hook, it does not release anyone to go. Same here is programming sections, and there will be nutshells, there will be some clues to be defining, and there is nothing to determine without the programming section to go with anymore. I mean, it is the most important and the most versatile and the worst ridiculous software of the world, but it can be handled due to some sort of things to determine. मतलब बता दीजिए Microsoft Access जो है सॉफ्टवेयर दे जितना दे टूल ऑफिस सॉफ्टवेयर्स ना कहाँ वर्ड दे कहाँ एक्सेल दे बिल्कुल दे टूल ना मुख्तलिफ दे और Microsoft Office के Microsoft Access ज़का मुख्तलिफ दे जी बिल्कुल दा यो नवी दुनिया यो नवी चैलेंज यो नवी सिचुएशन मुसर शुरूश और बदे कि हर यो मॉड्यूल चिकम दे लकदा से दे मॉड्यूल मतलब असल के ज़मुंगा सॉफ्टवेयर दे लेकिन गवाही Microsoft Office के 5 मॉड्यूल्स या 6 मॉड्यूल्स दी लेकिन Windows जान लियो मॉड्यूल दे Word जान लियो मॉड्यूल दे Excel जान लियो मॉड्यूल दे Access जान लियो मॉड्यूल दे दरअसल Microsoft Access चिकम दे पाए कि जान लखपल 7 मॉड्यूल्स दी बल्कि 8 मॉड्यूल्स दी द Microsoft Access चिकम दे द टीचिंग दो तरीके दी चकले मुंगा Microsoft Access टीच को न दाही मुंगा पर दो तरीकों न दो लारो ना methods follow को चाहा already well known दी और आम सरसरी यानी Microsoft Access यो दासे दी छे Microsoft Access as a dummy level or fundamental मुंगा teach को we teach fundamentals the fundamentals ना मतलब दादे चिदा यो demo version ही मुसरा या सिर्फ और सिर्फ चिकम दी मुंगा elaborations को कना elaboration मतलब दादी चिदा हर यो मॉड्यूल मुंगा सिर्फ पदे की तारीफ को और द elaboration अदल देखिए मतलब दादी चिदा सुदसना awareness ता उसते पैदाइश मतलब दाए तासु पाए बांधे पतोली की चिदा डेटाबेस सिंग जुड़ीगी हाउ दा प्रोजेक्ट सिंग जुड़ीगी दादा ससना जुड़ीगी और दाए मुंगा सस फायदा दा सका देते मुंगा dummy of fundamentals या demo version बता सकती भी दिखी अब यार चिकला तासु Microsoft Access once हुआ है और तास दागी मॉड्यूल्स चिकम दे आगे फॉलो के तास सीखते के दागे ना तो बेदागे यो फिर साइड दे चाहे तुमगा एक्सपर्ट मोड को तवीली की Microsoft Access एक्सपर्ट मोड और Microsoft Access एक्सपर्ट मोड के मुंगा दास कुछ बिल्कुल चाहे तुमगा PBT वो तो वही and that is called project based training वो तवीली की पर एक मुंगा यो प्रोजेक्ट डिस्कस को project based training खो एक्सपर्ट मोड के मुंगहर यो मॉड्यूल चिकम दे अड़े बखत तशरीह सरासर के वाले आ मॉड्यूल पर Microsoft Access के कम दी असियो जनरल आइडिया दिला दर कमा Microsoft Access के अचकम मॉड्यूल दी नाम सरदादी चाहे यो मुसरा टेबल दे यो मुसरा फॉर्म दे यो मुसरा रिपोर्ट दे बल मुसरा मैक्रो दा बल मुसरा मॉड्यूल दे दिस इज मॉड्यूल और बल चिकम दे मासरा आ क्वेरी दा सर के याद साथ है दे टूल तमुंगा Microsoft Access modules वो तवीदिशी ताई सोचो के चिपा दा Microsoft Access मुंसर माउस दे और पदी माउस की मासर चुके में दा टूल प्रोग्राम्स शामिल हैं दा असियो यो फंडामेंटल असल की दा माउस याद MOS मुंसर फ़ायदा सिर्फ दादा तासुर फ़ायदा दादा जिदा माउस सिर्फ तासुर यो पाद दर दर की उलार दर दर की और चुके तासु दा माउस तासु ते उलार दर की दागे न पस तासु यो तरफ तबसे अगर साइट कम दे अगर साइट मुख्तलिफ किस्म साइट्स दी चुकल ता विंडोज हुए तो नेटवर्किंग साइट ततलेशी नेटवर्किंग साइट ता और MCSE और MCITP या CC ने दे साइट ततलेशी सकती या CC ने IE etc खुदा बताओ द एक्सपर्ट कसना बवाए जुदा एक्सपर्ट नहीं नुदा मतलब दादी चिस्ता सो दकस दागा तरफ चिकम दे आगा स्ट्रॉन्ग पाते नशु खत्म दागा तो द एक्सपर्ट लेवल कसना वाया डियर एक्सपर्ट कोर्सेज पर द एक्सपर्ट लेवल कसना वाया तो चाचा काफी एक्सपीरियंस ही पाएगी a broad experience and a broad work in it बल्दारी चिकला तासु Microsoft Word हुआ है Microsoft में तासु डॉक्यूमेंटेशन तरीके तासु इस तके
डॉक्यूमेंटेशन मतलब दा दी लेटर राइटिंग इन पब्लिकेशंस कार्ड्स मेकिंग डिप्लोमास क्रिएटिंग वगैरह वगैरह पब्लिकेशन सर दा टोल खबरें कीगी नागा बे ता सर 2D एंड 3D ता खबर राजी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के चकम दे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के मुंग पाई के सिर्फ 2D पोरे 1D एंड 2D कार्ड्स और ईच एंड एवरीथिंग डिजाइन को दिशु द 3D द पारा बे चकम दे द 3D द पारा मुंग या कोरल ड्रा आयु या अडोबे फोटोशॉप या मुंग चकम दे 3D Max दा और या चकम दे मोबाइल प्रोग्राम ने चाहे त माया भी की ता सो सिर्फ ददी आइडिया दर कम उस दी तमुंगा सिविल इशू दे तमुंगा ग्राफिक्स डिजाइनिंग को तवीर इशू असल के लिए उस दा साइड हम दे स्ट्रांग साइड दे और दे तमुंगा तलीश सही तरीके से चकला माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल तास हुआ है एक्सेल नो दा टूल चकम दे अकाउंट सर ताल्लुक साथी उसको योकस अकाउंट्स होती अकाउंटिंग साइड होते सो ही गारक होते हैं मेन दे बस दे टैली दे यो सॉफ्टवेयर दा दी की या दे क्विक बुक्स दी की या दे मायूब की असल के रेदा से या पीच ट्री और या दे चकम दे फाइनेंस साइड तलाश उस माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस चकम दे जगलता सो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के नो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस द पारबता सो डबल सॉफ्टवेयर सहारा निश्चित दे बल्कि दा पहले दो नगत मॉड्यूल तो चपदी के प्रोजेक्ट बेस्ड ट्रेनिंग्स की लेट मी शो यू एन एग्जांपल लाइक हम पदे एक्सेस की मुंगा प्रोजेक्ट जोड़ करी दी कना मुंगा प्रोजेक्ट पदे की जोड़ता तो आइडिया दर कमा लेट मी गिव यू सम सॉर्ट ऑफ आइडिया ऑलरेडी मा यो सो प्रोजेक्ट ऑलरेडी मा सरी दी डीबी दे एंड टेलर डीबी दा दगर दा उंदल तक यो टेलर शॉप ते त मुंगा दा सॉफ्टवेयर जो करे दे वी मेक दिस सॉफ्टवेयर फॉर नगर दा सॉफ्टवेयर च कम दे दा ओवरऑल मुसरम दा मेथड दे 1 2 3 4 5 तक से सॉरी माने लॉगिन पासवर्ड नगर दा मुसर च सोना ईच एंड एवरीथिंग दी नो मतलब दादी च मा सरा एडमिन नो कुत्ता सुदा सॉफ्टवेयर ओपन करे कन तो मा सॉफ्टवेयर दम दा मुंग माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस की जो करे दी तो स्क्रीन लग वर्कआउट दे मैं भी तास्ता सही उनाकारी की ना लॉगिन ऑटोमेटिकली ऊपर दा से हम दा सॉफ्टवेयर दे हम पदे हर सुबांदी मुंग हम दा तरीके अप्लाई को अस्ता सोना कस्टमर दी सोना आईडी सर्च प्रिंटिंग ऊपर प्रिंट बस ऑटोमेटिकली द्वारा सी यो वागतवर की वगैरह हम दा टूल द माइक्रोसॉफ्ट बट दिस इज रियली एक्सपर्ट मूव एटलीस्ट दे पारता था 7-8 मंथ से क्वालिटी होता है पाई बांधे कार के एटलीस्ट चिकम दे कल तो 3 मंथ्स देखो वो दा कोडिंग सिस्टम दे कोडिंग सिस्टम बांधे पेदलो दा पारदा सिर्फ प्योर फॉर्म दे दैट्स मोर देन एवर दुनिया फॉर्म्स नोर तासरे दा नोर फॉर्म्स दी दा से मैक्रोस दी दा टेबल्स दी दा क्वेरीज दी दा से पके वी हैव अ लॉट ऑफ रिपोर्ट्स ओगरा दुम रिपोर्ट्स दी पके दा से दिस इज नॉट अ सिंपल मैकेनिज्म और सिंपल तरीका ना दे असल के तास पे फॉलो के पदे कि उस दा रिपोर्ट जान ला मॉड्यूल दे दा क्वेरी जान ला मॉड्यूल दे हर यो सी जान ले यो मॉड्यूल दे पास और दागे द कलेक्शन द तास तो प्रोजेक्ट जोड़ शे दे जब पदे कि तास यो मॉड्यूल टिकने भी स्ट्रांग नहीं तास टेबल स्ट्रांग न दे तास से फॉर एग्जांपल रिपोर्ट हम स्ट्रांग न दे या फॉर्म हम स्ट्रांग न दे या से मैक्रो हम स्ट्रांग न दा या तास क्वेरी स्ट्रांग न दे तास मॉड्यूल स्ट्रांग न दे ये नशे कवलिता उस प्रोजेक्ट से तरीके से माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस असल की दे तमुंगा ओशन मतवाई ओशन नहीं उस समंदर दे बस इट्स एन ओशन जो पदे के बस यो कस और बगा शो उससे फॉर एग्जांपल दे के बड़ा से स्टूडेंट ही चाहे एक्सेस इस दे की अब जमाने यो काल पस खकाल कुल शिप एक्सेस की जक हमारे सर जियाद कर बिया वास्ते नवी उससे कस तमुंगा लारो खाई कर अब के बयान आस्ती खपला पके कोडिंग की खपला पके दा की अजम जियाद एक्सपर्ट की दिशी no मतलब दादे च माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस च कम दे उमदा का सिचुएशन दे च मुंगा दा हर यूसिस दा पर खपल कोडिंग और खपल दा प्रोजेक्ट बेस्ड च कलमुंगा प्रोजेक्ट्स तैयार करना दाने दा परमु सर दा हर से रिक्वायर्ड दा हर से मौजूद की दे दो जना दा हर से बता सिस दा कवे नो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस खपल च कम दे से दे दा यो स्ट्रांग सॉफ्टवेयर दे द पार द सर टू क्रिएट और डेवलप अ स्ट्रांग सॉफ्टवेयर strong software de chimunga da develop kulish we can develop more software or extended software de mili ki ya user defined ya customized software munga de lag ne chikam de aga judulish us yaad saate ek asani aga expert level dalarshi soak c sharp ki c sharp
سوک VB.net طرف تلاړ شي سوک چې کوم دی جاوا سایت تلاړ شي سوک JSP سایت تلاړ شي مختلف قسمه سافټ ویرز دي چې هغه مال دا ایچ ان ایوریثینګ را ترا کوي نو دا سه یاد ساتئ خو زمونږ مایکروسافټ ایکسس چې کوم دی دا ډېر فرندلی دی ډېر زبردست دی مطلب دا دی چې کته په C# کې کار کوي نو اټلیست اتانه 15 کاله غواړي کته سه فار ایگزامپل VB.net کې کینو د مکه سه ټایم د غواړي 3 years 4 years ستانه خامخا غواړي او دا 3 and 4 years نه بعد چې کوم دی هغه نه پس چې کوم دی تبه سافټویر هاوس جوائن کې به خپل پرابلمز ګوري او سره 10 years 7 years کار کوي هغه نه پس پتا سو سافټویر ډیولپر کیږي اصل کې نو مطلب دا دی چې سونه سافټویر ډیولپر چې کوم دي نو هغه ته روزانه مشکلات راځي او دا د سولو کول دا د حل کول کوشش کوي so that is the main idea to learn it مطلب دا دی چې مایکروسافټ ایکسس خپل ډیر یو سترونګ سافټویر دی او صرف سټوډنټس ته بار وایم چې at least the form د پاره د فارم دې کې چې کوم ماډیول د فارم دا فارم د جوړولو لپاره تاسو at least کم نه کم چې کوم د 4 months پکار دي چې تاسو خامخا 4 months او ته په فارم کې صحیح طریقې سره په کوډز باندې ځان پیږي چې آی دا کوډینګ میتھډ څه دی او سره باندې استعمالي نو دا موږ اصل کې ډېر د مایکروسافټ ایکسس یو اورال اورویو شو چې به څنګه تاسو یو کورس وکړئ نو تاسو ته یو سایت تللی شئ خو مایکروسافټ ایکسس دونه سترونګ دی چې دا نه تاسو یو طرف ته نشئ تللی بلکې هغه تاسو په خپل بمپدی کې به یو بمپدی کې به تاسو کار کوئ دې لپاره this the Microsoft Access definition اوس تاسو نو څوک تاسو کولی شي what is Microsoft Access چې به Microsoft Access څه شي دی او د Microsoft Access موږ ته څه فائدہ ده نو Microsoft Access یاد ساتئ let me tell you چې Microsoft Access دې څه شي Microsoft Access is a tool for creating database Microsoft Access چې کوم دی دا یو آله ده ډېر کسان وایي Microsoft Access is used for database دا غلط definition دی database اصل کې موږ صرف د ټیبل او مجموعې ته وایو چې کله یو 100 ټیبلز یو ځای شي نو دا ته موږ database وته اصل کې ویلی شو او یوازې Microsoft Access ماته database نه راکړي ټیبل نه راکړي بلکې هغه ټیبل سره سره چې کوم دی فارم راکړي ریپورټ راکړي میکرو راکړي ماډیول راکړي نو دې د وجه نه دا سنشم ویلې چې Microsoft Access is used for database بالکل دا قطعاً غلط دی ځکه چې دې مال نور فیسیلیټي راکړي دې ته موږ زبر دې ته وایم چې دا زمونږه wrong definition دی wrong definition ځکه دی چې به Microsoft Access ماته دا نور ماډیول زم راکړي عمره ته فارم راکړي عمره ته ریپورټ راکړي عمره ته میکرو راکړي ماډیول راکړي وغیرہ وغیرہ نو ځکه دې ته موږ Microsoft Access متاصل کې وایو so this is the definition که تاسو نو سبا څوک تاسو کوي what is Microsoft Access no Microsoft Access is a tool for creating database Microsoft Access یو داسې پروګرام دی چې موږ زیات کړ database لپاره استعمالو a tool یو آله ده چې موږ د database نه علاوه table each and everything په دې باندې جوړول شو او که تاسو نو څوک پوښتنه کوي نو دا د definition دی اور موږ دا سم ویلی شو چې Microsoft Access is a pure RDBMS Microsoft Access چې کوم دی دا یو خالص RDBMS دی what do you mean by RDBMS RDBMS means relational database management system اوس پتا سو وایي چې دا relational database management system څه ته ویل کیږي د نامه کې موږ سره دوه قسمه DBMS یو یو ته موږ DBMS اصل کې RDBMS څه شی دی دا a collection of softwares دی a collection of softwares which perform a specific task چاہے یو خاص کار کوي نو د ځکه دې ته مونږه RDBMS وته اصل کې وایو let me give you a very good example of it یو سمپل مثال تاسو درکما لکه زه دا بٹن آن آف کوم دلته ما دا فین آن آف کیږي د دې بٹن شاته چې څه لوجیک دی د RDBMS دی اصل کې ما سره اوس Microsoft Access ما ته ټیبل راکړي ما ته فارم راکړي دا تر شاته څوک نشته ګسټ چا سره تاسو سره ګسټ مانستر سره so څنګه چې Microsoft Access ما په فرست ټایم ولې ځکه نه ته
Microsoft Access چې کوم دی لکه اوس فارم دی ریپورټ دی ټیبل دی ماډیول دی نو دا ټول یو څو سافټویر یو ځای کړي دي او دې تعالی یو دا ټول هر څه تعالی چا یو ځای کړي دي په یو پلیټ فارم باندې اډي بي مس یو ځای کړي دي اصل کې د نمبر کې یو بل چې آیته ټي بي مس وتا اصل کې ټي بي مس چاہے ته ډیټابیس مینجمنٹ سیستم ہوتا ہے ډیټابیس مینجمنٹ سیستم اور ډي بي مس نو هغه ځکه چې دا غي ترمنځ د هر یو ماډیول ترمنځ یو رابط او یو ریلیشن نو دا یو مثال تاسو درکم مخکره سافټویر لکه فاکس پرو دا یو سافټویر موږ سره فاکس پرو ډي بیس جی ډبلیو بیسک دا مختلف قسمه سافټویر زو او دا سافټویر چې کوم دی ته پیور ډي بي مس وته وي ایګه دا یو غټ ډرابیک او دا یو غټ مصیبت دا و چې کسه فار ایگزامپل دا اکاونټنټ دی دا ډایریکټر دی او دا سیف فاینانس دی او دا اکاونټنټ دی نو دا پر پتا ځان له ډیټابیس جوړو ته دا پر پتا ځان له ډیټابیس جوړو دا پر پتا ځان له ډیټابیس جوړو دا پر پتا ځان له ډیټابیس جوړو it means there was no relation دا هیڅ correlation یو بل سره نه مطلب دا دی کو اکاونټنټ له بکس راغی چې بې ما نوم غلط لیکل دی نو تاسو سره د نوم چینج کو تاسو سره ټول سره مقص جوړ پاتې شو یو ریکارډ به درې سلو زره تکرار شو مشکل باخره کې وروته د دې مشکلاتو د وجنه دوی سنټرلایز سیستم جوړ کړ سنټرلایز سیستم مطلب دا دی چې دا ډایریکټر دی د سره چې کوم ډیټابیس ته هغه دیم استعمال شي چې کله دی په یو ریکارډ کې چینجز کوي اب ریکوست کوي د ډایریکټر نه سنټرلایز کمپیوټر نه چې ویدر دغه ډیټابیس دغه ریکارډ چې کوم دا چینج کوي نو دی به ریکوست ورکړي دی به چینج کوي د ټولو ته اتوماتیکلی چې شو مشکل اتوماتیکلی زمونږه حل شو بل دا چې زمونږه ډیټا ریموټلی نه ایکسس کېده تاسو چې ریموټلی ایکسسینګ څه ته ویل کېږي ریموټلی ایکسسینګ مطلب دا دی چې ډیټا چې کوم دی اب په وایرلیس باندې نه سکیټر کېده اخوا د خوا سند کېده بنا یو ډیټا تاسو عام سندینګ کوي کنه عام سندینګ زنه یادو چې هغه انټرنل په ډیټابیس کې کیږي لکه څنګه چې دې کې تاسو کابل بانک کې پیسې واچوي جلال آباد کې اول ته کابل کې تخپل اکاؤنٹ هغه سات چې کا پیسې اتوماتیکلی هغه ته ټرانسفر شوي دا انټرنل ډیټابیس میکانیزم نو دا اتوماتیکلی موږ سره په هغه ټیم کې اویلیبل نو چې کله دا RDBMS میکانیزم وروتل نو په دې RDBMS میکانیزم په تر باندې دا آبجیکټس یو بل سره ریلیشن پیدا شو اوس یاد ساتئ مطلب دا دی چې ریلیشن ډیټابیس عام RDBMS کا تاسو نو څوک تاسو کی نو دا کلیکشن اف سافټویرز دي اوس ګوره سدا سافټویر دي چې اوبه تعالی ډیسکټاپ ډیټابیس تر کوي دا ویډیو لګوره ډیسکټاپ ډیټابیس دې لپاره استعماليږي چې ستاسو دا ډیټابیس صرف او صرف د یو کمپیوټر لپاره اوس فار ایگزامپل یو دکان دی عام جنرل سٹور دی او ما دوی چې مال یو سافټویر جوړ کړو خو بس دا یو دکان دی یو سافټویر شته د کمپیوټر لپاره دا زما چې کوم د ډیسکټاپ ډیټابیس دی یو شیر ډیټابیس دی یا سنټرلایز سیستم دی شیر مطلب دا دی چې سه انټرنلی ډیټابیس زموږ شیر وي تر څو پورې چې اوس تاسو ته یو خبره وکړم ګوره لکه تاسو دا سونا کنیکشنز چې کوم دي کاغه اتصالات دي کاغه MTN دي نو کو دا سرور فلاپ شو ختم شو تاسو دا ټول کنیکشن به کار نه کوي موږ ټول هغه ته محتاج یو موږ ته محتاج نه دي اصل کې ډیر د وجه نه ته موږ سنټرلایز ډیټابیسز وته ویل شو اوس تاسو په خپل سوچو کې هر یو کس کارت نوٹ کوي هر یو کس کوم دی بیلنس چیک کوي سو کالز کی دا پیسې کمیږي پیسې زیاتېږي دا سه billions of users کو په افغانستان کې دي کاغه اتصالات دي کاغه MTN دي کله یو کس ته پارځي یو کس هایر کوم دا مطلب this could be difficult etc would be difficult there that difficulties بخامخای تاسو دا سونه ترانزیکشن چې تاسو په موبایل فونز کې دا ټول چې کوم د کمپیوټرای ډیټابیس د شاته موجود دي او هغه ته موږ اولاب سرورز وته وایو دا شاته پروتي او اتوماتیکلی کرکیا SP JSP جاوا ساکټ پروګرامینګ یا چې کوم د سیلټس یا AWT دا بیهایند کار کوي موږ سره نو مطلب دا چې دا پروګرامینګ سټرکچرز دي پروګرامینګ د دې په تر باندې دا ایچ اینڈ ایوریثینګ هینډل کیږي اوس تاسو په خپل سوچو کې لکه اوس کا افغانستان کې فار ایگزامپل تذکرې کمپیوټرایز د کیږي نو دا سونه غټ ډیټابیس دی
د دوه غټ ډیټابیس لپاره بیا تاسو رقم یو ټول پکاره ته به چوز کې چې آی ماته اوریکل پکار دی که ماته مایکروسافټ ایکسس پکار دی څه پکار دی اصل کې بیا کوم یو پلیټ فارم ماته پکار دی دې د وجه نه که سبا تاسو نه څوک تاسو کې چې څونه ډیټابیسز دي کغه اوریکل دی کغه VB.NET دی سوري کغه اوریکل دی کغه سیکوال سرور دی کغه مایکروسافټ ایکسس دی کغه لیب دی کغه whatever databases دي نن سبا ټول چې کوم دي هغه RDBMS دي او DBMS سره اتوماتیکلی ختم شوی دی په مایکروسافټ ایکسس کې به تاسو کنسپټس ځان سره ساتئ کنسپټس مطلب دا دی چې بھئی د یو چیز باره کې به صحیح معلومات حاصلې एक का दुक्का ना कि सर से फॉर एग्जांपल माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के तासु कन्वीनियंट ने और तासु जो चीज तारीफ ठीक तरीके से न दर्जी तासु नशे मेंटेन कोले उसरे कसब बार-बार यो कस्ता जो लका असियो मिसाल दरकमा उस सिंग च तासु दा यो इंजीनियर भी कना गदा बिल्डिंग जोड़ी दा कसदा प्रोग्रामिंग न दे दा इंजीनियरिंग सेक्शन दे जगह पदे की अल्गोरिथम्स इन्वॉल्व दी अल्गोरिथम्स जो होता दुनिया दा अल्गोरिथम्स पाकिस्तान च कम बिल्डिंग ब्लॉक्स शामिल दी पाकिस्तान च कम प्रोग्रामिंग सेक्शन दे पाई की मेंटेनेंस दे पाई की टेस्टिंग दे पाई की डिबगिंग दे दैट ऑल इंजीनियरिंग सेक्शन सर ताल्लुक साथी लकोल दा बिल्डिंग जुड़ी की नदी बोलम बेज नक्शा चोमा नक्शा चवा चोमा दा लका पाइप्स बांधे या पर वायर्स बांधे या पर स्टील्स बांधे दा बजियो बस सर कंबाइन कोम दारे न पसपा अगर जुड़ी की या बागे मतलब मटेरियल्स ईच एंड एवरीथिंग तक कंसीडर ज बार-बार स्टूडेंट देम लाइक अस तास दा डेटाबेस सिर्फ मेंशन कम दा लेट्स हैव अ लुक हियर कमा सर दा डेटाबेस चरता मौजूदी नगोर दा कसलंबे बजदा खामखा सुकुमा जबदल तके लंबे दा ईच एंड एवरीथिंग को गोरम दा से लकदा तार पर शक्ल की सिंग चो नक्शे जोड़ी की दा पाइप बदे दे दा पाइप बदे तराजी दा लंबे बदा कसे से इंजीनियरिंग सेक्शन को फॉलो दा पाइप कम से कनेक्ट दा डेटा कम से जी दा डेटा कम से तराजी मिसाल तासुला दरकम को से फॉर एग्जांपल दा उता समूह चरता दा बात बतारू न पादशी दा बस डायरेक्ट तरावलम दास मतलब मास इंजीनियरिंग रूल्स फॉलो न को but direct में हर circle और बस ताल में रावस्ते and then I got the connection here so this is not an appropriate that's सही नहीं असल की मुसरा Microsoft Access द हर योकस द बस खबर दिमना तास तो बार-बार लगजा as a friendly तास तो वे और जो कम का सोशल लेकिन ट्रस्ट उसाती ऑटोमेटिकली आप किसी तरीके से रखा पूरी जो कोई और कालिश दो काल खबूश करना तो मतलब जा रही कि प्रोग्रामिंग सेक्शन च कम दे that is a little difficult पता है कि मुसरा टेबल query macro or report आसान दी but the most schedulistic the most innovative that is form and module the tool interesting form देखो चकल coding मान सही तरीके से बता सकते हो तो दा कोर्स कम दा सिर्फ और सिर्फ तास as a advertised comma I'm doing to advertise you here and for their sake तासो पेयोम च आया जमुंग दा प्रोग्रामिंग लेवल सिंग कार की दा बिल्डिंग ब्लॉक सिंग कार की और दा आयु सरफेदा सदा हासिल करे न मतलब में दादे चदा कसे RDBMS कम दा कलेक्शन ऑफ सॉफ्टवेयर दे चमता मुख्तलिफ हर सॉफ्टवेयर में तो मुख्तलिफ किस्म कार परफॉर्म के अदा की इजरा की इरादा दे लेको से फॉर एग्जांपल जबरदस्त सुएमा the R according to RDBMS मुंग दासन तारीफ पूरी शू a collection of objects is called सतवीरिशी ऐतमुगा डेटाबेस होता सन की विदिशु या वत माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस होते विदिकी उस दा ऑब्जेक्ट्स मुसर कम दी अमा सर टेबल दे अमा सर फॉर्म दे अमा सर रिपोर्ट दे अमा सर मॉड्यूल दे और अमा सर मैक्रो दा वगैरह वगैरह दे थोड़े तमुगा असल की ऑब्जेक्ट विदिकी एंड याद साथ है and these objects has some relation with each other and these objects have some relations with each other और द हर यो ऑब्जेक्ट पर यो बल सरखा मखा यो रबत यो रिलेशन पे कसे चल तरन तराश माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस था नो वर एक माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस तरालमा और देज नजम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस डेटाबेस वाखलमा तासो ऊपर देता ऑल टेबल्स हुई कना खुदल ते ऊपर ऑब्जेक्ट टाइप ऑब्जेक्ट्स मतलब दादी चाव यास्ता टेबल भी या बस ताब टेबल या ब क्वेरी या ब फॉर्म या ब रिपोर्ट्स ऑल एक्सेस ऑब्जेक्ट्स दा टूल पर के राजी मासरा से और द टेबल ऑफ फॉर्म बयो बल सर यो रबत हुई मतलब दादी
کچره تاسو د پروجیکټ سوچو کې کنه چې کلم یو پروجیکټ جوړیږي نو دا هغه یو فرنٹ اینڈ وی یو بیک اینڈ وی دا مخامخ چې تاسو تخکاری د ته فرنٹ اینڈ یا ته فارم وی لیکيږي او دا هغه شاته چې کوم دی هغه ټیبل وی اوس تاسو مایکروسافټ یو ویب سټ ته کې نه کنه چې کله تاسو یو یوټیوب ته راشي یو ویډیو سرچ کوئ نو دا هغه د ډیټابیس نه هغه ویډیو روچتيږي او تاسو اتوماتیکلی درکې دا هوایي خونی دا څه ډیر است اوس فار ایگزامپل تاسو چې موبایل کې نمبر سٹور کې نو چې تاسو نمبر سٹور کې نو علي به تاسو بیا سرچ کولای شئ چې تاسو سره موبایل کې تاسو نمبر سیو نه وي نو څنګه به تاسو سرچ کوئ اټ از امپاسبل دا څه ډیر مسله ډیټابیس هم دی نو مطلب دا دی چې کلم ډیټا ز ټیبل کې ډیټ ز د فارم باندې ډیټا اډ کوما هغه اتوماتیکلی ستا ټیبل تراسي به سمپل ایگزامپل دا پروجیکټ راکاري تاسو ته د پروجیکټ دا مخامخ دا فارم دا سکن دا کلر دا ایچ اینڈ ایوریثینګ دا فارم دا فرنٹ اینڈ دی خو د دې بټن او شاته خپل تارونه وایرز یوزیبل زه د دې خپل کار کوي دا زما اصل کې ټیبل دی د هر یو پروجیکټ چې کوم دی دوه حصے کې دي یو فرنٹ اینڈ یو بیک اینڈ فرنٹ اینڈ چې کوم دی دا مخامخ شکل صورت دا ښکاري دا د فرنٹ اینڈ دی او بیهایند چې دا یې سونه اټس کار کوي او زموږ بیک اینڈ ټیبل دی ماسه اوس یاد ساته اوس زم چې فار ایگزامپل زما په دې کمپیوټر کې ډیره زیاته ډیټا سٹور دا پرته دا دا کم ځای کې سٹور دا خامخاله د پاره یو سټوریج ډیوایس پکار دی هارد ډیسک پکار دی یا بل څه وغیرہ وغیرہ چې دا سره سټوریج ډیوایس دی نو هغه ډیټا به تاسو کم ځای کې بیا سٹور کوئ دا تاسو ډیټابیس کې دا خبره ده ډیټابیس دا ډیټا یو ځای کې سٹور کی او هغه کم ځای کې سٹور کوي په ټیبل کې تاسو سٹور کوي تاسو به چې دا ټیبل خو ما سره پروت دی او دا ټیبل ډایرکټ خو تاسو سره هارد ډیسک کې پروت نه بلکې دا خو تاسو سره په یو فایل کې پروت دی you got my point now مطلب دا دی چې د هر یو پروجیکټ چې کوم دا تاسو خپل مینټیننس دی او دا نه پس تاسو دا پروجیکټ دی او د دې یو بل سره خامخا یو ریلیشن دی کله یو بل سره ربط پیدا نشي it cannot be done دا یو سمپل ایگزامپل تاسو نه درکو let me give you such an example database چې کوم دی اوس conceptual like database صرف یو کې دي شي اوس ګور تاسو concept بالکل different دی غلط دی او database چې کوم دی a collection of tables ته ویل کی یو پروجیکټ جوړو یو پروجیکټ نو پای کې database صرف یو او بیا په database کې چې کوم دی billions 100,000 3 4 5 tables پکې موجود اوس د 6 چې کوم database جوړیږي نو اب یو وي خو په database کې به تاسو سره ملټیپل ټیبلز موجود دي هغه سټوډنټ هم کې دي شي امپلای هم کې دي شي ریزلټ هم کې دي شي انوایس هم کې دي شي فیم کې دي شي ایچ اینڈ ایوریثینګ کې دي شي هغه ته ټیبل جوړیږي او هغه ټیبل مجموعه د بیا موږ database ویل شي اوس که say for example انګلیش ډپارټمنټ د ایچ اینڈ ایوریثینګ د هر څه وستا په یو ځای کې سټور کیږي او د ټول هغه ټیبل کې سټور کیږي د هر یو چیز لپاره به یو ځاله ټیبل یو د ټیبل د مجموعه ته موږ database ویل چې ته کله مختلف database نو مطلب دا دی چې ته یو پروجیکټ د دې لپاره جوړ کړی یو پروجیکټ دی او بل کمپنی د لپاره جوړ چې خراسان دی یا کاډان داسې دی اوس د خراسان او د 6 کوم database یو نشي کېږي کنه چې هغه ډیټا چې اړین بل درازه ډیټا نه نه ایز امپاسبل د هر یو کمپنی لپاره به یو ځاله database وي اصل کې مثلا اوس مشکل دا چې موږ ټیبلز د database وایو so this is our wrong concept سرجیدو د انګلیش ډپارټمنټ دی کنه بالکل ټول کو یو database کې وي بالکل یو database کې وي ګور لکه say for example کوم کس ایڈمیشن کوي نو خو دا کورس نیم بچینج کړه لکه اوس تاسو سره ایڈمیشن کې نو ستا ارس او مخ یو فارم دی او چې زیک ستلار شو مخ یو فارم درکې دا چې د انګلیش لپاره ځان له فارم دی دغه لپاره ځان له فارم او قدرم کې نو هغه فیټول یو ځای دراوندي نو مطلب دا چې مخ یو ډیټا ټیبل وي exam section database نه کنه ګرته دا هي د لپاره یو ټیبل جوړي او هغه په database کې موجود وي اوس کو زه د کمپیوټر ساينس لپاره چې کوم دی ټیبل جوړوم نو دا ځانه ټیبل زما ځانه زما د ایگزام ډیټا په یو ټیبل کې زما د ایگزام ډیټا په بل ټیبل ये आगे बताएंगे ना मेरे भाई आप जो ना आगे जा रहे हो लेकिन उसमें से बहुत सारे कंसेप्ट आपने छोड़ी हुई हैं लल्लू अच्छा तो मतलब दादी ऐसी यो मिसाल दरकमा that is interesting देखो जमा फेवरेट सब्जेक्ट कम दा डेटाबेस थे नजम को टूल मरता उस तो लगे हम जमा कंसेप्ट्स ना
सतर मिंजा ना मेरे दोस्त, कुछ भी नहीं है। फॉर्मेट एक जैसे रहता है, फॉर्मेट डिटोल यू भी ना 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 कुछ भी नहीं है। सिर्फ दादा चेक किया खबर अश्ता डिजाइनिंग पर क्लिक कोलिश क्या 2010 शुरू को। आई लव प्रोग्रामिंग। हाँ ना वो देखिए कोलिश है खुले डिजाइन, जबरदस्त डिजाइन। कुछ भी नहीं है मेरी जान, कुछ भी नहीं है। So tour office from 2007 to 2006 is 2010 right? नना मोस्ट वेलकम रोला समाने भी शुरू हो लैपटॉप पर आवड़े डेली। हाँ अच्छा भाई बिल्कुल बाइक सिर्फ डिजाइनिंग कुछ नहीं कि डिजाइनिंग में शुक्र है बस दाव फर्क है। बिलीव मी चीज़ों को सफर 2003 एक्सेस इस्तेमाल हम जरा बड़ी कड़ी मुश्किल दिन मुसरा देखिए चुकल रिलेशनशिप वाले में हो मुश्किल राजी हो हम अगर घंटों पर घंटे मुंगलाड़ी और पर 2003 के डेट जबरदस्त तरीके से रबे टोल बे एक्सेस को टिक टाक के हो जाए कि बेराता और जोड़र सरस एक बकपल आ सके फ्री हैंड दे दा no मतलब दारी चुकल मुंगे हो टेबल जुड़कू ना रखा मखायो दा टेबल जमुंगे हो मार्ट ऑब्जेक्ट दे हो दा फॉर्म जमुंगे हो ऑब्जेक्ट दे अस्यो मिसाल दे लगा कम आ जाओ भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ ये है और ये हमारा एक कोर्स टाइटल। ऐसे मिसाल दे दरकूँगा एग्जाम्पल दे रहा हूँ कंफ्यूज ना हो आप लोग सारे ठीक है। फॉर्म बना लेता हूँ यहाँ पे ऐड एग्जिस्टिंग की स्टडी आप तो बड़े सोना जबरदस्त ये बस लिंक पे करना चलो भाई आ जाओ मैं स्टूडेंट को एग्जाम्पल दे रहा हूँ और दादा से दादा कम जनरल टेबल ना अगर मेरे पास टेबल ना होती तो क्या होता कुछ भी नहीं का टेबल मास्टर ने सुबह मासरा अगर टेबल ना होता तो क्या होता कुछ भी नहीं होता भाई ये तो सारी चड्डी मंडी बनवानी होगी यहाँ पे ना कुमार टेबल है फॉर्म में रकम तरफ रहा था मिसाल रखो गोजर अनुपम दासे दलदली कम जैसे फॉर एग्जांपल नूरुल्लाह एड इज फ्रॉम खुगियानी और कोर्स टेबल टीपीए मादी दे रिकॉर्ड ऐड कर रिकॉर्ड लाओ चढ़ तलाओ टेबल तलाओ उस रिकॉर्ड सर्च को चबई नूरुल्लाह शता राचो देखे कम से रुचत को टेबल ले रुचत को तो को चवाकीदार रिकॉर्ड डालता तले दे जब इलेक्ट्रिक कम च आओ वियो नूरुल्लाह दी टेबल तरागा लेदा माता पता होगी दे द ऑब्जेक्ट यो बस रिलेशन साथी उससे दा टेबल डिलीट को दा टेबल ने दा सेव को फॉर्म और दा टेबल डिलीट को दे सके दा राइट क्लिक और दा में डिलीट कर दे सके यो बस से ताल्लुक तक डबल क्लिक मादी क्या कर रहे हो ज़ोहरा सीज नगोरम अतसके दाम निश्ता देवे तो ही invalid control source भी निश्ता मासरा no such field in the field list found त्राशा को रचता सरा रश्ता निमादी खुदारा कुछ भी नहीं है सम निश्ता दे मासरा अतसके भी सम निश्ता no fields available here माता पता लगी दा table and form योगल सर connected थी और दा table and form च कमी तो होंगे table and form वायु खुद database द निगाह न देता objects भी लिखीगी और बाद database द theory द निगाह न देता entities भी लिखीगी entities you guys are an entity each and everything in this world is an entity हर योसिस का कदलिगी हो कना कदलिगी का जन्नत की हो का इंसान आंधिया का entity दा मिसाल जन्नत अगर कम दा टाइम यो जिन दिखना मुक्सरा लेकिन जब हम स्टार्ट टाइम और एंड टाइम यो कस पदे टाइम आई पदे लाल दा बड़े डेटाबेस को स्टोर को बना स्टोर को हम जमा यो एंटिटी दा बर्गर इज एन एंटिटी चिप्स इज एन एंटिटी चेयर इज एन एंटिटी टेबल इज एन एंटिटी कंप्यूटर इज एन एंटिटी माउस एंटिटी मोहम्मदुल्लाह इज एन एंटिटी ठीक है ना मोहम्मदुल्लाह नाम हाँ रहमतुल्लाह ठीक है ना ये सारे के सारे एंटिटीज कहलाते हैं ना टूल एंटिटीज दे मुसर डेरा से Sunt eu gândit în română să dar să voi vedea să vă să hărăcim. मतलब दाही expert level देर important देर. मतलब मैं आज काम खाता हूँ यों तरफ तलाशे. Programming is a very juicy each and everything to go with. खुल्ला का ख्वारी बस्ता सु काम खाऊँ. बस